सलमान अकरम राजा साहब इस वक्त काफ़ी ट्वीट कर रहे हैं सोशल मीडिया पर कि सुहेल आफरीदी की आज या कल मुलाकात मुतवक्के है, इमरान खान से मिलने के लिए वो जा रहे हैं। इसमें कितनी सदाकत है? क्या कोई राब्ता हुआ है जेल हुकाम की जानिब से? सुहेल आफरीदी साहब क्या जा रहे हैं अडियाला जेल? और आपकी भी सुहेल आफरीदी साहब से बात हुई है, क्या बताना है उसकी? मेरी सुहेल आफरीदी साहब से बात सुबह हुई थी कोई 10 बजे के आसपास, उसके बाद बात नहीं हुई। वो भी मसरूफ़, मैं भी दीगर कामों में मसरूफ़ था। अगर कोई ऐसा राब्ता होता है, मुलाकात होती है तो ये अच्छी बात है, इसको होना चाहिए। ये हक़ है सुहेल आफरीदी का, ये हक़ है इमरान खान का कि उनकी मुलाकातें हों। जेल का एक कानून है, उसके तहत वकला की, ख़ानदान की, रुफ़क़ा की, सब की मुलाकातें होनी चाहिए। तो अगर होगा तो अच्छी बात है, इस वक्त मेरे इल्म में नहीं है। कल शहबाज शरीफ से मुलाकात हुई है सुहेल आफरीदी की, क्या उसमें ये डिमांड की गई है कि इमरान खान तक रसाई दी जाए, और उनका क्या जवाब था? बिल्कुल की गई है। सुहेल आफरीदी साहब ने यही कहा कि अगर किसी भी हवाले से वफाक को, खैबर पख्तूनख्वा का ताउन दरकार है तो इसके लिए इमरान खान से मुलाकात और इमरान खान साहब की हिदायत ज़रूरी है। जब तक ये नहीं होगा हम आगे नहीं बढ़ सकेंगे। तो वज़ीर आज़म ने भी इस हवाले से कुछ कहा कि मैं कोशिश करूँगा। सर ये कहा कि पूछ के बताऊंगा, या फिर कोई? देखिए, कोशिश का तो यही मतलब है ना कि पूछ के बताऊंगा। हम उम्मीद करते हैं कि उन्हें अच्छा जवाब मिले। राजा साहब, जैसे आपने कहा कि बजट हर सूरत पास होगा, तो अलीमा खान साहिबा ने कहा है कि भाई पहले मुलाकात होगी, उसके बाद बजट पेश होगा। ये फैसला वज़ीर आला साहब ने करना है, खैबर पख्तूनख्वा की हुकूमत ने करना है। मैंने अर्ज़ किया बजट के हवाले से दो ही रास्ते हैं, या 30 जून तक खैबर पख्तूनख्वा का बजट पास होगा या 30 जून को हुकूमत ख़त्म कर दी जाएगी, और कोई रास्ता नहीं है। ऐसा नहीं हो सकता कि आप बजट पास ना करें और 1 जुलाई को आपकी हुकूमत कायम रहे। तो मुलाकात के लिए फिर प्रेशर नहीं डाला जाएगा? देखिए, हम बिल्कुल तकाजा कर रहे हैं, हम हर सतह पे ये बात कर रहे हैं कि मुलाकात ज़रूरी है, और जो वफाक को ताउन चाहिए खैबर पख्तूनख्वा सूबे से, उस ताउन के लिए ज़रूरी है कि इमरान खान साहब से मुलाकात। सलमान अकरम राजा साहब, ये बताइएगा, आप लोगों ने 10 तारीख को जो है वो सुहेल आफरीदी साहब ने धरना कॉल दिया था पार्लियामेंट हाउस के बाहर। अब बजट कल है, क्योंकि 12 तारीख है, वो धरना नहीं दिया गया। कल कोई आप लोगों का प्लान है पार्लियामेंट हाउस के बाहर बैठने का? देखिए, सुहेल आफरीदी साहब ने अपने जो उनके मेंबरान सूबाई असम्बली हैं उनके साथ ये ऐलान किया था कि हम अपने हुकूक मांगने के लिए इस्लामाबाद आएंगे। ये उनका लाया अमल है, और वो जैसे भी करेंगे वो ठीक करेंगे। वो एक बड़े, मैं समझता हूँ, समझदार सियासतदान हैं, समझदार वज़ीर आला हैं। वो अपने सूबे के हुकूक के लिए हर वो कदम उठाएंगे जो ज़रूरी है। सर, आप साथ बैठेंगे? वो आएंगे, कल देखते हैं कल क्या सूरत है। सलमान अकरम राजा साहब ये बताएगा, अगर सुहेल आफरीदी की मुलाकात हो जाती है तो क्या कि ये मशरूत मुलाकात होगी? बाहर आकर वो बात करेंगे, बताएंगे खान साहब के साथ जो मुशावरत या कोई लाएमल अगर खान साहब इस हवाले से देते हैं, तहरीक के हवाले से कोई कॉल देते हैं? देखिए, मुलाकात तो होने देना। मुलाकात होती है, क्या बात होती है, बाहर आके क्या बात होती है, ये सब कुछ आइंदा की बात है। लेकिन जाहिर है सुहेल आफरीदी साहब की ज़ुबान पे कोई ताला नहीं लगा सकता। ये जो मुलाकात अगर होती है, लेट्स सपोज, तो क्या ये उन जो मुलाकातें आपकी माजी करीब में हुई हैं हुकूमत के साथ, क्या ये उन्हीं का नतीजा होगा या मशरूत मुलाकात होगी? देखिए, मुलाकात होनी चाहिए, मुलाकात ज़रूरी है, ये हक़ है। और अगर इस मुल्क ने आगे बढ़ना है, वफाक में और सूबों में कोई हमांगी की फ़ज़ा होनी है, तो आप इस मुलाकात के बगैर वो फ़ज़ा पैदा नहीं कर सकते। अब देखते हैं। देखिए, इस वक्त जयमगोई करने की ज़रूरत नहीं है। मुलाकात जब होगी तो बात वाज़ेह होगी। सर, अब वफाकी सतह पे कोई मुलाकात के हवाले से कोई बातचीत हुई है हुकूमत से? क्योंकि PTI ने ऐलान किया हुआ अगर मुलाकात ना हुई तो बजट पास नहीं होगा। तो कोई मुलाकात हुई है आपसे, मुज़ाकरात हुए? देखिए, कल सुहेल आफरीदी साहब ने जो नेशनल इकनॉमिक काउंसिल की मीटिंग थी उसमें बिल्कुल ये तकाजा किया, अपनी ये डिमांड सामने रखी है। तो कल की मीटिंग में ये बात हुई है, और तमाम जो मुतल्लिका हुकूमती अफराद हैं उन तक ये बात पहुँच चुकी है। सर, हुकूमती अफराद अगर कह भी दें तो सर फिर मुलाकात होगी। आपको तो अदालतें कि आप ऑर्डर लेके जाते हैं, आपको तो एक ऐसा चोर। मैंने कहा ना कि हुकूमती अफराद ने, वज़ीर आज़म साहब ने यही कहा है कि वो कोशिश करेंगे। आम तौर पे तो अगर एक खुद मुख्तार हुकूमत हो तो उसको कोशिश नहीं करनी होती, उसको हुक्म देना होता है। लेकिन यहाँ हमारी हुकूमत को कोशिश करनी पड़ती है। कुछ नाराज अरकान हैं, नाराज अरकान कह रहे हैं कि इमरान खान की रिहाई की तहरीक चलाई जाए, और एलामिया भी उन्होंने जारी कर दिया है। तो उनको आप कैसे मनाएंगे? क्या आप तहरीक का ऐलान करेंगे आप लोग? क्योंकि पहले तो कारकुनान कह रहे थे, अब तो खुद पार्लियामेंटेरियंस भी अब ये दावा कर रहे हैं, ये मुतालबा कर रहे हैं। देखिए, तहरीक क्या होती है ये बात हम करते रहते हैं। तहरीक जो है एक मकाम पे आके खड़े होने का नाम नहीं है। क्या वो नाराज अरकान को ये बात नहीं, ये बात तो आप मुतादिद दफ़ा कह चुके हैं। ये बात नाराज अरकान सब बात समझते हैं, उनकी नाराज़गी इंशाअल्लाह दूर हो जाएगी। उसकी हो सकता है बहुत सी वजूहात हों, जो भी वजूहात हैं उन पे काम होगा।
اور ہم کوشش کریں گے کہ جائز جو ان کی مانگ ہے اس کو پورا کریں. پارلیمنٹ ہاؤس کے باہر احتجاج کریں گے آپ لوگ؟ دیکھیں اس کا فیصلہ سہیل آفریدی صاحب کریں گے. یہ ان کا اکیلے سولو فیصلہ ہے ان کا؟ نہیں, ان کے ساتھ ان کی کابینہ اور صوبائی اسمبلی کے جو ارکان ہیں وہ سب یہ فیصلہ کریں گے. سر یہ بتائیے گا کہ جو ناراض اراکین ہیں بظاہری تو ان کا مطالبہ یہ ہے کہ تحریک بنائی جائے جو عمران خان کی رہی, لیکن اندرون خانہ ان کے مطالبات یہ ہیں کہ نئے لوگوں کو وزارتیں دی گئی ہیں, اور اس پہ آپ کیا؟ اسی لیے میں کہہ رہا ہوں بہت سی ایسی باتیں ہیں, کچھ کو ہو سکتا ہے وزارت کے حوالے سے کوئی خفگی ہو, کچھ کے کچھ اور مسائل ہوں, جو بھی بات ہے وہ ہو جائے گی انشاءاللہ, اور یہ پارٹی کے اندر معاملہ طے پا جائے گا. راجہ صاحب, عید سے پہلے بات گشت ہو رہی تھی کہ پی ٹی آر حکومت کے درمیان بالخصوص وزیر اعظم اور محمود خان اچکزئی صاحب کے درمیان ملاقات ہوگی اور عمران خان کی رہائی کے حوالے سے معاملات طے کیے جائیں گے, تو اس حوالے سے کوئی ملاقات ہو رہی ہے؟ اگر ہو رہی ہے تو کیا یہ خفیہ رکھا جا رہا ہے اس کو؟ نہیں, میرے علم میں نہیں ہے, میرے علم میں کوئی ایسی پیش رفت اس وقت تک نہیں ہے. اچکزئی صاحب سے کوئی ملاقات؟ میری ملاقات ہوئی ہے اچکزئی صاحب سے, لیکن اس حوالے سے ابھی کوئی ایسی بات نہیں جو میں آپ سے کر سکوں. بہت شکریہ. کچھ اراکین یہ کہتے ہیں کہ ان کی رسائی نہیں ہے سی ایم تک رسائی نہیں ہے. وہ ڈکٹیٹرشپ پارٹی کے اندر ڈکٹیٹرشپ. دیکھیں یہ باتیں ہوتی رہتی ہیں, کوئی اس میں بڑی بات نہیں ہے. کسی نے کوئی بات کی, انہیں پسند نہیں آئی, انہوں نے کوئی بات کر دی, کوئی نہیں, یہ وقتی مکالمے ہوتی ہیں. سر جو اراکین کہتے ہیں, اراکین اسمبلی کہتے ہیں کہ سی ایم تک ان کی رسائی نہیں ہے. اگر پارلیمنٹیرین کی رسائی نہیں ہو سکتی سی ایم تک تو پھر وہ کس منصوبہ چلے گا؟ نہیں, بالکل رسائی ہے. دیکھیں سی ایم صاحب جو ہیں وہ ایک مصروف عہدے پر متعین ہیں, انہوں نے بہت سے کام کرنی ہوتی ہیں, وہ بالکل ملتے ہیں, ایسا نہیں ہے. پارلیمنٹیرین بھی کہہ رہے ہیں کہ ہماری رسائی نہیں ہے. دیکھیں رسائی روز تو نہیں نہ ہو سکتی, ایک طریقہ ہے رسائی حاصل کرنے کا, اس کے مطابق بالکل رسائی ہوتی ہے. وزیر اعلیٰ صاحب ہر ایک کی بات سنتے ہیں, سنیں گے اور انشاءاللہ صحیح فیصلے کریں گے. JUI سے جو ملاقاتیں ہو رہی ہیں وہ بجٹ میں ساتھ دینے کے لیے ہو رہی ہے یا کسی اپوزیشن جماعت میں جو اپوزیشن تحریک ہے؟ دیکھیے سیاسی جماعتیں ایک دوسرے سے بات کرتی ہیں, بالکل جو 28ویں ترمیم کی بازگشت ہے کہ صوبوں کے حقوق کو کم کیا جائے گا, اس حوالے سے ہم بالکل بات کریں گے ہر اس جماعت سے جو صوبوں کے تحفظ کے لیے, صوبوں کے حقوق کے تحفظ کے لیے ہمارے ساتھ چلنا چاہے, اور اس سے بڑھ کر اگر جو بری عمل ڈالنا چاہے تو اس سے بھی ہم بات کریں. راجہ صاحب یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ بجٹ کے بعد محمود خان اچکزئی کی جگہ پہ سے پاکستان تحریک انصاف مولانا فضل الرحمان کو پوزیشن لیڈر لے کے. بالکل غلط ہے, ایسی کوئی بات نہیں ہے. اچکزئی صاحب کو عمران خان صاحب نے اپوزیشن لیڈر مقرر کیا ہے, اور بالکل کسی سطح پہ بھی ایسی کوئی بات نہیں ہے کہ ان کو تبدیل کیا جائے. سلمان اکرم راجہ صاحب لاسٹلی بتائیے گا, کچھ لوگ یہ کلیم کر رہے ہیں, دعویٰ کر رہے ہیں کہ بجٹ کے بعد جو ہے وہ اس حکومت کے لیے ٹف ٹائم شروع ہو جائے گا. کیا اس موجودہ سیٹ اپ میں اپوزیشن کے ساتھ مل کر کیا ووٹ آف نو کانفیڈنس بھی لا سکتے ہیں حکومت کے خلاف؟ دیکھیے یہ تمام ممکنات ہیں, لیکن میں یہ سمجھتا ہوں جو ٹف ٹائم ہے وہ شروع ہو چکا ہے, کیونکہ یہ نظام ناکام ہو چکا ہے. 5واں بجٹ ان کی ناکامی کی دلیل ہے, اس میں کوئی نئی بات نہیں ہے, ان کے پاس کوئی منصوبہ نہیں ہے, کوئی سوچ نہیں ہے. پاکستان کی معیشت جو ہے وہ دگرگوں ہے, پاکستان کے عوام غریب ہیں, بے روزگار ہیں, تو ناکامی ہو چکی ہے. اب یہ ایک زندہ لاش ہے, جیسا جھگڑا صاحب نے کہا, زندہ لاش کتنی دیر اور چلے گی وہ ہمارے سامنے آ جائے گی بات, لیکن یہ نظام زیادہ دیر کھڑا نہیں رہ سکتا. بہت شکریہ.